अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। आज ही एक अहम खबर सबसे पहले पाकिस्तान के दिफा से जुड़ी, जहां पर पाकिस्तान ने एक और मिसाइल का बड़ा ज़बरदस्त कामयाब तजर्बा कर लिया है। इससे मुतालिक आपको अपडेट करते हैं। आज एक अफसोसनाक खबर जो है वो मिली है सबसे पहले उठते साथ ही, और वो थी एक व्लॉगर हैं अली ज़ई, जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता है, अच्छे से उनको जानते हैं। अली ज़ई ख़ुद तो बैरून मुल्क मुकीम हैं, लेकिन बहरहाल उनकी फ़ैमिली यहीं पर थी। आज इस अफसोसनाक वाक़े से आँख खुली है कि अली ज़ई के भाई को कत्ल कर दिया नामालूम अफराद ने। इससे जुड़े मामलात आप तक रखते हैं सामने। इसके अलावा आज सनम जावेद खान की मेडिकल रिपोर्ट सामने आई है, और इस मेडिकल रिपोर्ट में, जो कि ख़ुद सरकारी रिपोर्ट है, इस बात का इंकशाफ हुआ है, तस्दीक हुई है कि दौरान हिरासत, यानी जब उन्हें गिरफ़्तार किया जा रहा था, उस वक्त उनके साथ तशद्दुद किया गया। और इस सिलसिले में रिपोर्ट ने क्या बताया आपको शेयर करते हैं। फवाद चौधरी साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले पुराने साथी मुतहरिक हुए हैं, क्या उनका प्लान है, आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जी आज ये भी बात करेंगे कि इमरान खान साहब के एक और अहम केस को समाअत के लिए फ़िक्स कर दिया गया है। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आज दिफाए वतन से जुड़ी एक अहम खबर कि अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया गया है। ये अब्दाली मिसाइल जो है ये 450 किलोमीटर तक मार कर सकता है, और यकीनी तौर पर पाकिस्तान की जो ऑलरेडी मिसाइल रेंज है बड़ी ज़बरदस्त है, उसमें ये एक ज़बरदस्त इजाफा है। और ये एक ऐसे मौके पर किया गया है कि जब सरहदों पर ख़तरात मंडला रहे हैं, और भारत जो कि पहले बुलंदोबांग दावे कर रहा था, उसके बाद हिम्मत नहीं पकड़ पाया कि वो पाकिस्तान के ऊपर खुदा न खास्ता कोई अटैक करता। तो ऐसे में पाकिस्तान ने अपने दिफाई अमल में मज़ीद इजाफा करते हुए एक तरह से उन्हें एक और मैसेज दिया है कि किसी गलत फहमी का शिकार ना रहना। अगर उनकी तरफ से कोई अटैक किया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। तो ये जी अब्दाली मिसाइल का जो है कामयाब आज तजर्बा किया गया। इसके ऊपर बात ज़ाहिर है आगे जब ये अगर खुदा न खास्ता जंगी सूरत हाल बनती तो कुछ और इसमें हम देखते कि क्या ये जो मिसाइल है, क्योंकि इस पर बड़ी बात होती है कि जी मिसाइल कभी इस्तेमाल नहीं किए गए। तो देखिए ये कोई मामूली बात नहीं है, कोई पटाखा नहीं है कि जिसको कोई बिला वजह बात बे बात फोड़ दे। ज़ाहिर है ये एक इस बात का अज़्म ज़रूर होता है कि हमारे पास ये चीज़ मौजूद है, और अगर कोई मिस एडवेंचर करेगा या कोई जंग मुसल्लत करेगा तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान के पास भी अपने ऑप्शंस मौजूद हैं। तो पाकिस्तान के तमाम साइंटिस्ट्स को और तमाम जो लोग इंजीनियर्स इसमें ज़ाहिर है अपनी खिदमात अंजाम देते हैं, अपनी मेहनत के वजह से ये सारे कारनामे सर अंजाम देते हैं, तो उन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद। अब आ जाते हैं जी जो दीगर अहम खबरें हैं, वो कुछ ज़्यादा इतनी हौसला अफजा नहीं है, क्योंकि आज जो खबर अली ज़ई से मुतालिक पता चली है, अली ज़ई एक व्लॉगर हैं, बैरून मुल्क हैं, और काफ़ी आपने देखा होगा हार्ड लाइनर हैं, काफ़ी हमेशा तनकीद करते नज़र आते हैं। और इनकी तनकीद जो होती है वो अगर आप देखें तो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट या इस वक्त की जो हुकूमत है सिर्फ उसी के ऊपर नहीं होती, बल्कि ये इवन सहाफ़ियों पर भी और अपनी पार्टी के लोगों पर भी खुली डुली तनकीद करते हैं। तो बहरहाल अली ज़ई का यही जो खुला डुला अंदाज़ है बहुत से लोगों को भाता भी है, और अच्छी खासी अपनी एक फॉलोइंग भी रखते हैं। अली ज़ई कुछ दिन पहले तक एक व्लॉग में ये बात कर रहे थे, उन्होंने एक पैगाम वीडियो में दिया था कि उनको मुसलसल धमकियां मिल रही हैं, और उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद, उनको भी हरासा किया जा रहा है, घर पर छापे मारे जा रहे हैं, और मुसलसल उनको ये पैगाम दिया जा रहा है कि वो अपना मुंह बंद कर लें। अली ज़ई चूँकि उनकी दस्तरस से बाहर हैं, जिनके भी जो कंटेंट है उनका जिनको बुरा लगता है, और उन्होंने कहा कि मैं फिर भी अपना काम जारी रखूँगा, लेकिन ये बात नोटिस में लाना चाहता हूँ कि ये जो धमकियाँ हैं, ये सिलसिला है, ये जारी है। ये कुछ दिन पहले की वीडियो है, लेकिन आज ही काफ़ी वायरल इसलिए हुई क्योंकि अली ज़ई के भाई से मुतालिक ये खबर उन्होंने आज ट्विटर पर ख़ुद दी कि उनके छोटे भाई अवैस यूसुफ ज़ई को नामालूम अफराद ने सर में गोलियां मारकर शहीद कर दिया है। हरीपुर में ये वाक़या पेश आया है, वहीं पर उनकी फैमिली रहती है, और उन्होंने बताया कि ये बिल्कुल नामालूम अफराद थे, इनको कोई आइडिया नहीं है कि ये कौन लोग थे, क्योंकि उनकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। जैसे होता है ना कि बाज़ औक़ात आपकी कोई खुदा न खास्ता ख़ानदानी दुश्मनी होती है या कोई और मामलात होते हैं जिससे आपको ये कहीं खदशा होता है कि जी उस दुश्मन का ये कारनामा है। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल ये कि वो कहते हैं कि कोई दुश्मनी नहीं है और ये बिल्कुल एक अंधा कत्ल है। और
जवां साल उनके ये भाई थे, उनकी तस्वीर भी उन्होंने साथ में पोस्ट की थी और बड़ा दर्दनाक था ये सोचना भी इवन कि इस तरह से आपको अचानक ये ख़बर मिले कि आपके किसी प्यारे को यूं बेदर्दी से मार दिया गया है। तो ये एक बहुत ही तकलीफ़ दे अमर है। और चूँकि ये वाक़या अब खैबर पख्तूनख्वा में पेश आया है, हरीपुर खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, तो इस मौके के ऊपर यकीनी तौर पर ये सूबाई हुकूमत की एक ज़िम्मेदारी बनती है कि कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए, कातिलों का सुराग लगाया जाए। और इस सिलसिले में मेरा ख़्याल है कि ये दबाव उनके ऊपर आएगा भी तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की तरफ से भी, कि कोई भी आता है इसी तरह किसी को मार जाए, चाहे वो रेहान ज़ेब हो, चाहे वो अरशद शरीफ हो, चाहे वो 26 नवंबर के लोग हों, चाहे ये सब वाक़यात जो हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह सरों को निशाना बनाकर कत्ल किया गया है। और नौजवान लड़के को इस तरह से मार देना जिसका किसी बात में कोई लेना देना नहीं है, ये बिल्कुल एक समझ से बात बाहर है कि क्यों कोई उसको कत्ल करेगा। कोई ज़ाहिर है कोई डकैती मज़ामत का वाक़या तो नहीं है ये, ना कोई आप ऐसे कह सकते हैं कि कोई दरीना दुश्मनी है, कोई आबाई का ऐसी जैसे ख़ानदानी दुश्मनी होती है, ऐसा भी कोई मामले की तस्दीक नहीं हो सकी। बाकी तो ज़ाहिर है चीज़ें इन्वेस्टिगेशन से पता चलेंगी, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है देखना सुनना और काफ़ी तकलीफ़ हुई। तो अलीज़ई साहब से जी ज़ाहिर है कि इज़हार हमदर्दी किया जा सकता है। अल्लाह ताला लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। ज़ाहिर है वालिदैन के लिए इस तरह एक जवान बेटे का लाशा उठाना ये कोई आसान बात नहीं है, ये बहुत ज़्यादा दिल और रूह को छलनी कर देने वाला वाक़या है। तो बहरहाल आज सोशल मीडिया पर इस हवाले से काफ़ी मज़म्मत भी की जा रही है वाक़े की, और अलीज़ई के साथ इज़हार अफसोस भी किया जा रहा है। बज़ाहिर ऐसा ही लगता है कि जैसे ये मुल्क जो है वो बस कुछ समझ नहीं आता कि किसके हाथों गैर महफूज है, अपनों के हाथों या दूसरे लोगों के हाथों। हर वक्त आप एक अजीब सी कश्मकश में मुब्तला रहते हैं कि आपके साथ क्या हो सकता है और क्या होने जा रहा है, चाहे आप किसी भी मुल्क के किसी भी हिस्से में रह रहे हैं। तो बस ये कुछ इसी तरह की सूरत हाल है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो रियासती इदारे जो आपकी हिफाजत पर मामूर हैं, अगर वो आपके साथ इस तरह का सलूक करें जैसे सनम जावेद के साथ किया गया जब उनको गिरफ़्तार किया गया, तो फिर बाकी पीछे क्या रह जाता है। सनम जावेद को एक सियासी कार्रवाई के तहत गिरफ़्तार किया गया है, सियासी इंतकाम है, सबको मालूम है। और अगर एक लम्हे के लिए ये फ़र्ज़ भी कर लें कि वाकई वो कोई बहुत बड़ी दहशतगर्द हैं और उनको पकड़ना बड़ा ज़रूरी था, तो तब भी कोई कानून उनको ये हक़ नहीं देता है कि वो मर्द पुलिस एहलकार उन्हें गिरफ़्तार करें और गिरफ़्तारी के वक्त उनके ऊपर तशद्दुद भी किया जाए। लेकिन अब ये ख़ुद सरकारी रिपोर्ट जो है उसमें तस्दीक हो गई है कि गिरफ़्तारी के वक्त सनम जावेद खान के ऊपर तशद्दुद किया गया और उनके जिस्म पर 13 मुख्तलिफ़ हिस्सों पर ज़ख्मों के निशानात पाए गए हैं। और ज़ाहिर है कि ये बहुत कोई गहरे ज़ख्म उस तरह के नहीं हैं जैसे कि आप देख सकते हैं उनको हंसता मुस्कुराता हुआ तस्वीरों में भी, वीडियो में भी। लेकिन बहरहाल ज़ख्म तो उनके आए हैं और कुछ ज़ख्म की तस्वीर तो ख़ुद हमने आपको बताया था कि सोशल मीडिया पर शेयर भी हुई हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि उनको बाकायदा घसीटा गया, खराशें लगी हैं और नील पड़े हुए थे। तो ये सब हुआ है। तो जब जैसे मैंने कहा कि अब जब ये इदारे पुलिस वगैरह ये आपकी हिफाजत के लिए मामूर हैं और अगर यही आपके ऊपर जुल्म और सितम करने के ऊपर मामूर कर दिए जाएँ और वो इसी में ही, बल्कि उनका तो कोई और ऐसा लगता है काम ही नहीं रह गया, 2 ही काम रह गए। यहाँ तो ये जो जाली हुक्मरान हैं उनके प्रोटोकॉल वो पूरे करते फिर रहे होते हैं, और या जो है वो जो सियासी मुखालिफ हैं उनके घरों पर धावे बोल रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियां कर रहे हैं, उनके साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं और यही सब कुछ जो है लाठी चार्ज कर रहे हैं तजाजियों के ऊपर। ये इनका जो है कुल मिला के काम रह गया। तो ये जब इस तरह की सिचुएशन हो स्टेट की, तो उसके बाद फिर आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो अवाम है वो कितने लावारिस हो जाते हैं कि वो किसके पास जाएँ। अगर उनके साथ कोई वाक़या पेश आता है तो वो किसको जाके बोलेंगे कि हाँ भाई हमें इंसाफ दो। और इंसाफ की सूरत हाल एक अलग से कहानी है जो कि आपको पता है कि अदालतों में इस वक्त जो इंसाफ हो रहा है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि इतनी अरसे से इमरान खान साहब के ऊपर ये 9 मई के मुकदमात हैं, कितनी दफ़ा ज़मानतों के हवाले से बेंचेस बने भी हैं, टूटे भी हैं। बहरहाल अब एक सिलसिले में फिर कोशिश की गई है जिसके बाद 8 मई के 9 मुकदमात में इमरान खान साहब 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत है वो 8 मई को सुनने के लिए फ़िक्स कर दी गई है। तो 8 मई अब बड़ा इंपॉर्टेंट हो चुका है इसलिए कि 8 मई को ही आपको पता है अलकादिर ट्रस्ट केस की भी समाअत है सज़ा मुअत्तली के लिए, और 8 मई को ही दरख्वास्त ज़मानत पर भी समाअत होनी है। तो ये दोनों समाअतें अगर चलती हैं आगे तो
ان دونوں میں اگر عمران خان صاحب کو ریلیف ملتا ہے تو ان کی رہائی کی طرف بات زیادہ تیزی سے جاتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اس میں آپ کو پتہ ہے بہت بڑا اگر موجود ہے۔ لیکن لیگلی میں بات کر رہی ہوں، لیگلی یہی صرف 2 مقدمات ہیں، ایک القادر کا جس میں سزا ہوئی ہے، دوسرا 9 مئی کے یہ 8 مقدمات جس میں عمران خان صاحب ضمانت پر ابھی نہیں ہیں۔ تو یہ 2 مقدمات ایسے ہیں کہ اگر اس کے اندر عمران خان صاحب کو ملے کوئی ضمانت وغیرہ اور رہائی کا اگر آرڈر ہوتا ہے، سزا معطل ہوتی ہے، تو آگے صورتحال کافی حوصلہ افزا ہو سکتی ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ لیگلی تو صرف یہ معاملات ہیں نہیں، اس کے پیچھے ایک پورا اب کیا کہا جائے، پورا ایک تاریخ کا منظرنامہ ہے، اور یہ پچھلے 3 سال سے چل رہا ہے۔ تو یہ ہے جی اصل میں بات۔ اب تاریخی منظرنامے کو چینج کیسے کرنا ہے، کیا کوئی سیاسی حکمت عملی بنائی جائے، کس طریقے سے عمران خان صاحب کی رہائی کو عملاً دیکھا جا سکتا ہے، اس سلسلے میں ظاہر ہے جیسے میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں تفصیل سے بتایا تھا کہ جو اس وقت موجود اور دستیاب قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے اوپر تو اب کارکن بہت غصہ بھی ہیں اور بڑے کھل کے اپنے غصے کا اظہار بھی کر رہے ہیں، دباؤ بھی بڑھا رہے ہیں کہ وہ لاہ عمل دیں، لیکن فی الوقت ان کی طرف سے کوئی ہل جل نہیں ہے جس سے یہ لگے کہ انہیں کوئی فرق پڑ رہا ہے، تو لہٰذا وہ اسی طرح اپنی خواب خرگوش کے مزے لگتا ہے کہ لیتے رہیں گے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ جو کارکن ہیں وہ اس بارے میں اپنی جو قیادت ہے اس کے اوپر آگے اگلے مرحلے میں مزید بھی دباؤ بڑھا سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک جو چیز ہے وہ ضرور آگے چل کر دیکھنی پڑے گی کہ قیادت کو وہ مجبور کر پائیں گے کہ وہ کوئی لاہ عمل دے، کوئی مزاحمت کرے یا کوئی احتجاجی تحریک کا باقاعدہ اعلان کرے۔ اب تو وہ تحریک تحفظ پاکستان، آئین پاکستان جو بنائی گئی تھی، اب تو وہ بھی پتہ نہیں سارے کدھر ہیں، ان کا بھی کوئی اجلاس نہیں ہوا بڑے دنوں سے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ ایسے میں جو پاکستان تحریک انصاف کے چھوڑ جانے والے کچھ مسافر تھے، انہوں نے دوبارہ سے ہم نے دیکھا کہ کچھ عرصہ پہلے سے تنقید شروع کی ہوئی تھی اس موجودہ قیادت کے اوپر کہ یہ کوئی لاہ عمل نہیں دے رہے، یہ کمپرومائزڈ لوگ ہیں اور یہ صرف اپنی دکانیں چمکا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو انہوں نے تو کچھ عرصہ سے یہ دینی شروع کی ہوئی تھی، تنقید وغیرہ کر رہے تھے وہ، لیکن اس کا جواب ان کو سوشل میڈیا کے لوگ خود بخود دیتے تھے اور کہتے تھے کہ جو بھی ہیں جیسے بھی ہیں، لیکن فی الحال عمران خان کے نامزد کردہ نمائندے تو یہی ہیں، ہم تنقید کر سکتے ہیں، ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ وہ کام کیوں نہیں کرے، لیکن آپ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ تو خود عمران خان کو سب سے پہلے چھوڑ گئے تھے۔ اگر آپ نہ چھوڑ کے گئے ہوتے تو آج آپ لوگ ہی ہوتے، عمران خان کے آس پاس کے لوگ آپ ہی ہوتے، ان لوگوں کو موقع ہی نہ ملتا کہ یہ آگے آ کے آپ کی جگہوں پر بیٹھتے یا ان کو عہدے ملتے۔ تو ظاہر ہے آپ لوگ چھوڑ کے گئے تو عمران خان نے ان کو نامزد کیا۔ تو بہرحال ان کے اوپر تنقید ہم کریں اور لوگ کریں تو وہ کریں، آپ کس منہ سے تنقید کرتے ہیں؟ تو بہرحال ان کو سوشل میڈیا کی طرف سے یہ بھرپور جواب جو تھا وہ دیا جاتا تھا اور یہ کہا جاتا تھا کہ آپ کی واپسی کسی صورت ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ان میں سے کچھ لوگوں نے تو خاموشی کے ساتھ آ کے اسی قیادت کے ساتھ جو ہے جدوجہد شروع بھی کی اور اس کے ساتھ ہو لیے، ان کے اوپر کوئی خاص تنقید بھی نہیں ہوئی، لیکن کچھ ایسے لوگ جنہوں نے آ کر اس قیادت کے اوپر زیادہ تنقید کی اور زیادہ اگریسولی سوشل میڈیا کے اوپر بھی تنقید کی، تو پھر ان کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ فواد چودھری صاحب کے اوپر بھی آپ نے دیکھا کہ جو سوشل میڈیا ہے پی ٹی آئی کا، وہ کافی زیادہ نالا نظر آتے ہیں، جو ان کے ایکٹیوسٹ ہیں مختلف، اور وہ کافی ان کو ناپسند کرتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی بہت ارلی لوگوں میں سے تھے جو چھوڑ کے چلے گئے، اور ابھی بھی اگر یہ دوبارہ پی ٹی آئی میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان کا یہ خیال ہے کہ ان کو پیچھے سے اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل ہے۔ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ اپنے لوگ جو ہیں دوبارہ پی ٹی آئی کے اندر انسٹال کیے جائیں، ویسے تو وہ بھی بڑی تعداد میں ویسے واپس کی بات ہے موجود ہے، لیکن بہرحال اب اس ساری صورتحال میں آج فواد چودھری صاحب کا ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے۔ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس قیادت کے رحم و کرم پر عمران خان کو نہیں چھوڑ سکتے کیونکہ ان کے بس کی تو بات ہے نہیں، تو لہٰذا ہماری جو پرانی قیادت ہے ان کے دوستوں سے ملاقات ہوئی ہے جس میں یہ طے پایا ہے کہ ہم اس معاملے کو عمران خان کی جو یعنی رہائی ہے اس کو لے کر کے متحرک ہوں اور اس سلسلے میں اپنا کوئی کردار ادا کریں، اور اس سلسلے میں جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں ان سے بات چیت بھی کی جائے اور جو ٹیمپریچر ہے اس کو ڈاؤن کیا جائے، اس کو نیچے لایا جائے تاکہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہو سکے۔ تو یہ فواد چودھری صاحب کا بیان ہے۔ اچھا، اب اس میں دو چیزیں، ایک تو یہ کہ اگین جو ایک تنقید بھی ہوتی ہے کہ کیا فواد چودھری صاحب صرف دوبارہ سے ریلیونٹ ہونے کے لیے اور زیادہ پی ٹی آئی میں زیادہ اپنی ایک کھوئی ہوئی جو ان کا مقام ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں،
یا دوسرا آپشن یہی ہے کہ کیا واقعی کہیں ایسا تو نہیں کہ جو طاقتور حلقے ہیں ان کی بھی اب کوئی خواہش ہے کہ کوئی بیچ میں اس طرح کا راستہ تلاش کیا جائے کہ جس میں عمران خان کی رہائی جو ہے وہ عمل میں آ سکے، اور اس کے لیے جو ہے ظاہر ہے وہ ڈائریکٹلی خود سامنے آ کر تو کچھ نہیں کرنا چاہیں گے، تو اس سلسلے میں وہ کوشش کریں گے کہ کوئی میڈیٹرز جو ہیں ان کے تھرو یہ بات کی جائے۔ میں یہ صرف ایک ایزمپشنز پر مبنی تھیری بتا رہی ہوں آپ کو، میں اس تھیری پہ ویسے بلیو نہیں کرتی۔ میں اپنے ویوز آپ کو کئی دفعہ دے چکی ہوں کہ مجھے نہیں نظر آتا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے ہوئے کوئی بھی آپ کو عمران خان کی رہائی کے سلسلے میں کوئی نرمی نظر آئے گی، تو مجھے تو فی الحال تو نظر نہیں آتا، وہ بھی بغیر کسی وجہ کے بہت زبردست پریشر آ جائے بیرونی یا اندرونی تو وہ ایک الگ صورتحال بن جائے تو علیحدہ بات ہے، لیکن اگر آپ کہیں کہ سب کچھ ان کے کنٹرول میں اور وہ خود سے گڈ ول جیسچر کے طور پر کہیں گے کہ جی عمران خان کو باہر نکالنا ہے، تو اس کا کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ جو جیسے میں نے کہا کہ ایک تھیری صرف اس لحاظ سے کہ جی فواد چودھری صاحب جو بات کریں کہ جی ٹیمپریچر ڈاؤن کیا جائے اور بات چیت کی جائے، سیاستدان کے پاس ہوتا جو ایک ہتھیار ہے وہ بات چیت ہی اس کا ہتھیار ہوتا ہے، دلیل ہی اس کے پاس ہوتی ہے، اس نے کوئی گن پوائنٹ پہ تو نہیں فیصلے لینے ہوتے، لیکن سوال پھر وہ یہ ہے کہ ان سیاسی جماعتوں کی بقا ہی اس بات سے جڑی ہوئی ہے، اس حکومت کی بقا ہی اس بات سے جڑی ہوئی ہے کہ عمران خان جیل میں رہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ دا مومنٹ عمران خان ریلیز ہوں گے تو ان کے لیے تو ان کی سیاسی موت ہو جائے گی، تو وہ کیوں کسی بھی وقت چاہیں گے کہ عمران خان کے لیے کوئی ریلیف کا سامان پیدا ہو یا ان کو کوئی باہر نکالنے کے لیے آپ کو یہ نظر آئے کہ ان کی کوئی خواہش ہوگی۔ ان کی خواہش کیوں ہوگی؟ وہ تو ہر صورت کوشش کریں گے کہ رکاوٹ ڈالی جائے، اور بار بار وہ کوشش کریں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی پی ٹی آئی کے معاملات خراب رہیں تاکہ اسٹیبلشمنٹ انہی جماعتوں کے ساتھ مل کر اپنے معاملات کو آگے لے کر چلے اور پی ٹی آئی یا عمران خان کے لیے کوئی سپیس نہ بن سکے۔ تو یہ خواہش بالکل جینون بھی ہو سکتی ہے، اور جس طرح بھی اب آپ اس کو کہہ لیں خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن اس کا جو ایک آپ کہہ لیں کہ کوئی اثر ہوتا نظر آ رہا ہے، مجھے اس کا امکان نہ ہونے کے برابر ہی نظر آتا ہے۔ باقی یہ چیز ہے جی، ایک آج میں دیکھ رہی تھی ابھی چونکہ چھوڑ کے جانے والوں کی بات ہوئی تو فیاض الحسن چوہان صاحب جو ہیں ان کو آج کافی ناخوشگوار صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، اور ایک موقع پہ کارکنان کے ساتھ وہ آمنے سامنے ہوئے تو کارکنان نے انہیں ٹھیک ٹھاک سنا دیں اور کہا کہ آپ ہیں کون، اپنا تعارف تو کرائیں، اور جب انہوں نے آگے سے انہیں لیکچر دینے کی کوشش کی کہ یہ جو آپ شعور کرتے ہیں یہ شعور نہیں ہے، بد تہذیبی ہے، بدتمیزی ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ تو ٹاؤٹ ہیں۔ اچھا آپ تو ٹاؤٹ ہیں، تو آپ اپنا تعارف اس لیے نہیں کرا رہے تھے، تو اس طرح کا انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا فیاض الحسن چوہان کو، جب سامنے کھڑے کارکنوں نے جو ہے ان کو آئینہ دکھایا اور ان کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کا رویہ کیا۔ اچھا، اب میرے لیے تو ویسے یہ بھی مزیدار بات ہی دیکھنا کہ فیاض الحسن چوہان صاحب جو ساری زندگی بد زبانی کرتے رہے ہیں اور مطلب ید طولہ رکھتے ہیں عجیب و غریب گفتگو میں، وہ جو ہیں وہ بیٹھ کر دوسرے کو یہ لیکچر دے رہے ہیں کہ یہ بد تہذیبی ہے اور یہ بدتمیزی ہے۔ مطلب جو شخص ساری زندگی جس نے کچھ اور کیا ہی نہ ہو وہ آ کے دوسروں کو اب یہ پیغام دے گا، یہ سمجھائے گا، بھاشن دے گا کہ یہ بدتمیزی ہے اور یہ بد تہذیبی ہے، تو بس یہ تو قیامت کی نشانی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اوپر مزید کیا بات کریں، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جس نے بھی آج عمران خان کا ساتھ چھوڑا ہے، اپنے لیڈر کا ساتھ چھوڑا ہے، تو اس کے بعد بھلے اس نے اپنے لیے کتنی راحتیں پالی ہوں، لیکن یہ بات تو ہے کہ اس کا سیاسی کریئر تو ختم ہو گیا ہے۔ وہ 1 منٹ میں پرویز خٹک بن گیا ہے، وہ 1 منٹ میں جہانگیر ترین بن گیا ہے، وہ 1 منٹ میں چوہان بن گیا ہے۔ اس کو انہوں نے 1 سیکنڈ نہیں لگایا کارکنوں نے آسمان سے زمین پر لاتے ہوئے کہ جنہوں نے عمران خان کے ساتھ دشنام ترازی کی یا اس کو بیچ منجھدھار میں چھوڑا، تو ان کی حیثیت جو ہے وہ بالکل 0/0 ہو گئی ہے۔ حتیٰ کہ شیر افضل مروت جیسا بندہ جو کہ خود انہی سوشل میڈیا کے لوگوں کا اتنا ہیرو ہوا کرتا تھا، آج بالکل زیرو ہو چکا ہے۔ وجہ بڑی صاف ہے۔ تو اب میرا خیال ہے کہ یہ ایک وہ دور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس میں اتنی زیادہ ایک آپ کہہ لیں کہ ڈفرینس نظر آتا ہے، پولرائزیشن کا ایک اتنی کلیئرٹی ہے کہ بالکل ہی آپ یا ادھر ہوتے ہیں یا ادھر ہوتے ہیں، درمیان کا کوئی حصہ موجود ہی نہیں ہوتا جہاں پر آپ یہ سوچیں کہ جی ہم درمیان میں کہیں کھڑے ہو لیں، تو درمیان کا کوئی راستہ ہے ہی نہیں ہے، یا آپ ایک طرف ہیں لکیر کے اور یا لکیر کے دوسری طرف ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔